इस्लामी भाइयों, ये कैसी इबादत है? शादी कैसी इबादत है? प्यारे मोहतरम इस्लामी भाइयों, शादी वो इबादत है, निकाह वो इबादत है कि जब जमीन पर कोई नहीं आया था, सबसे पहली इबादत अगर कोई है वो निकाह है। निकाह, नमाज बाद में, रोजा बाद में, हज बाद में, ज़कात बाद में, माँ बाप के हुकूक बाद में, वालिदैन के हुकूक बाद में, पड़ोसियों के हुकूक बाद में। निकाह जो है ये सबसे पहली इबादत है। जब दुनिया में कोई इंसान नहीं आया था, जब दुनिया में कोई इंसान नहीं आया था, सबसे पहले निकाह हजरत आदम अलैहिस्सलाम का हजरत हव्वा से हुआ था। जब दुनिया में कोई इंसान नहीं आया था, पता ये चला सबसे पहली अगर कोई इबादत है वो निकाह है। निकाह ये सुन्नत पर हमें और आपको कायम व दायम रहना। अब मैं आपको बताना ये चाहता हूँ, सबसे पहली इबादत निकाह है और सबसे बाद, सबसे आखिर जब जन्नती लोग जन्नत में चले जाएंगे, जहन्नमी जहन्नम में पहुंच जाएंगे, वहां नमाज के बारे में कुछ नहीं, ज़कात के बारे में नहीं, क्योंकि आमाल का दारोमदार जो है दुनिया में है। दुनिया में नमाज पढ़िए, दुनिया में रोजा रखिए, दुनिया में ज़कात दीजिए, दुनिया में। जब इंसान मर जाएगा, न नमाज पढ़ने का मौका मिलेगा, न ज़कात देने का मौका मिलेगा, न हज करने का मौका मिलेगा। सिर्फ एक ही चीज है, क्या चीज है? अगर जन्नती मोमिनीन, जन्नती मोमिनात जन्नत में होंगे और अगर वो ख्वाहिश करेंगे कि जन्नत में हमारा निकाह हो, तो लिखा हुआ है कि जन्नती मोमिनीन का मोमिनात के साथ जन्नत में भी निकाह होगा। पता ये चला कि निकाह ऐसी इबादत है जो सबसे पहली इबादत है और सबसे आखिर में जो इबादत है, जब जन्नती जन्नत में पहुंच जाएंगे, वहां अगर ख्वाहिश करेंगे तो वहां भी निकाह होंगे। मचल के बोल दो सुभान अल्लाह। प्यारे मोहतरम इस्लामी भाइयों, निकाह के बारे में बहुत कुछ है। मैं आपको बड़ा मुख्तसर सा वक्त है, इसलिए मुख्तसर अंदाज में चंद बातें अर्ज करके रुखसत होने की कोशिश करूंगा। एक मर्तबा कह दीजिए सुभान अल्लाह और मचल के बोल दीजिए सुभान अल्लाह। प्यारे मोहतरम इस्लामी भाइयों, हजरत अमीर मुआविया के एक नौकर थे, खादिम थे। कौन थे? एक खादिम थे। वो खादिम थे, चुनांचे उनकी कोई औलाद नहीं थी, उनकी कोई औलाद नहीं। उठा लीजिए 12वां पारा, उसकी तफसीर को पढ़िएगा। मैं पूरी मुकम्मल तफसीर फिर कभी इंशाअल्लाह बतलाएंगे। आज मुख्तसर से इशारा करके रुखसत होने की कोशिश करूंगा। उस तफसीर को जब आप पढ़ेंगे, उनकी कोई औलाद नहीं थी। जब उनकी कोई औलाद नहीं थी, चुनांचे वो हजरत सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन इमाम हसन के पास जाते हैं। किसके पास जाते हैं? इमाम हसन के पास जाते हैं। जाने के बाद अर्ज करते हैं, आका दाता हुजूर, शादी को वक्त बहुत हो गया है। आज का मुआशरा होता, शादी को 1 साल हो जाए, 2 साल हो जाए, 3 साल हो जाए, कोई औलाद ना हो तो औरतों के अंदर, मर्दों के अंदर तरह तरह की बातें आने लगती हैं। मगर प्यारे मोहतरम इस्लामी भाइयों, अब से 1350 साल पहले की बात अर्ज कर रहा हूँ। चुनांचे शादी हुए काफी अरसा हो गया, औलाद नहीं हुई। और कौन है? अमीर मुआविया की खिदमत करने वाले, उनके मुलाजिम हैं। चुनांचे हजरत इमाम हसन की बारगाह में जाते हैं। जाने के बाद अर्ज करते हैं, आका दाता हुजूर, काफी अरसा हो गया है, घर में कोई चिराग जलाने वाला नहीं है, घर में कोई चिराग जलाने वाला नहीं है, कोई औलाद नहीं है। आका क्या किया जाए? चुनांचे हजरत इमाम हसन फरमाते हैं कि तुम 24 घंटे में सिर्फ 700 मरतबा ला हौला अस्तगफिरुल्लाह पढ़ लिया करो। जब तुम 700 मरतबा इस्तगफार करोगे तो अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारे घर में औलाद की खुशियां अता। ये मैं अपनी बात नहीं बल्कि कुरान की तफसीर की बात कर रहा हूँ। उठाइए 12वां पारा पढ़िए। चुनांचे फिर क्या होता है? अब यही नहीं, एक लड़का पैदा होता है, दूसरा लड़का पैदा होता है, तीसरा लड़का पैदा होता है, 4 लड़के पैदा होते हैं, 5 लड़के आते हैं, यहाँ तक के उनके घर में 11 लड़के
پیدا ہوتے ہیں، جب 11 لڑکے پیدا ہوتے ہیں، امیر معاویہ عرض کرتے ہیں آخر یہ بتلائیے پہلے تو تمہارے گھر میں کوئی اولاد نہیں ہو رہی تھی، اب تمہارے گھر میں اولاد پہ اولاد، لڑکوں پہ لڑکے، معاملہ کیا ہے، ماجرا کیا ہے؟ چنانچہ وہ عرض کرتے ہیں ہم نواسے رسول حضرت سیدنا امام حسن کی بارگاہ میں گئے، انہوں نے عرض کیا اے خادم سنو سنو، تم دن میں 24 گھنٹے میں صرف 700 مرتبہ استغفار پڑھ لیا کرو، صاحب اولاد ہو جاؤ۔ کہا 700 مرتبہ استغفار کر لیا کرو، صاحب اولاد ہو جاؤ گے۔ چنانچہ حضرت امیر معاویہ نے عرض کیا آخر تم نے یہ تو پوچھ لیا کہ تم صاحب اولاد ہو جاؤ گے، کیا یہ حضور کا فرمان ہے، کوئی حدیث ہے، یا کسی کیا امام حسن کا اپنا قول ہے؟ یہ بھی پوچھ لیتے جیسے انہوں نے کہا۔ چنانچہ جاتے ہیں حضرت امام حسن کی بارگاہ میں پہنچتے ہیں، پہنچنے کے بعد عرض کرتے ہیں ملاقات ہوتی، آقا داتا حضور آپ نے جو مجھے وظیفہ بتایا ہے یہ رسول اللہ کا قول ہے یا آپ کا کوئی فرمان ہے؟ حضرت امام حسن فرماتے ہیں ارے یہ رسول اللہ کا فرمان نہیں بلکہ یہ تو قرآن کا فرمان ہے۔ یہ کیا ہے؟ قرآن کا فرمان ہے۔ پیارے محترم اسلامی بھائیوں، آپ لوگوں کو چاہیے کہ قرآن کی تعلیم کو عام کریں، قرآن کو پڑھیں اور قرآن پہ عمل کریں، انشاءاللہ دنیا بھی سنور جائے گی اور آخرت بھی بن جائے گی۔ پیارے محترم اسلامی بھائیوں، ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے قوانین پہ عمل کرنے والے بندے بن جائیں۔ جب اللہ اور اس کے رسول کے قوانین پر عمل کرنے والے بندے بن جائیں گے تو دنیا میں بھی رہیں گے تو کامیاب و کامران رہیں گے، اور جب دنیا سے جائیں گے تو بھی ہم کامیاب و کامران بن جائیں گے۔ پیارے محترم اسلامی بھائیوں، اب سے تقریباً 1350 سال پہلے کی بات ہے۔ لوگ کیا کہتے ہیں، لوگ کیا کہتے ہیں؟ اب میں آپ کو آخری بات بتا کر کے رخصت ہونا چاہتا ہوں کیونکہ وقت بڑی تیزی سے ہو رہا ہے اور علماء اکرام شورا اکرام کی فہرست کافی لمبی ہے۔ پیارے محترم اسلامی بھائیوں، آج لوگ کیا کہتے ہیں، ہم کو ستایا جا رہا ہے، ہم کو مارا جا رہا ہے، ہم کو پیٹا جا رہا ہے۔ واقعات تو بہت ہیں، وہی عمر فاروق اعظم ہے۔ آج حدیث پاک میں کیا آتا ہے، اگر کسی سے شادی کی جائے تو سب سے پہلا کیا ہے، اس میں جملہ آتا ہے اس کا حسب کو دیکھا جائے، اس کے نسب کو دیکھا جائے، اس کے جمال کو دیکھا جائے، اس کے حسن کو دیکھا جائے، اس کی خوبصورتی کو دیکھا جائے، لمالیہ یا اس کے مال و دولت کو دیکھا جائے، اور آخر میں جو بات بتائی جاتی ہے چوتھی، وہ یہ بتائی جاتی ہے کہ اس کا دین کو دیکھ لیا جائے۔ مگر حدیث میں کیا ہے کہ اس کے دین والی لڑکی کو اہمیت دی جائے، مگر آج سب سے زیادہ نہ حسن دیکھا جاتا ہے، نہ مال دیکھا جاتا ہے، کچھ نہیں دیکھا جاتا ہے، سب سے زیادہ دولت والی کو دیکھا جاتا ہے۔ پیارے محترم اسلامی بھائیوں، ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ہم اور آپ اپنے اپنے وقت کے اندر ایسی چیز کو دیکھیں جس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے۔ پیارے محترم اسلامی بھائیوں، بڑی توجہ کے ساتھ سنیے گا، واقعہ بہت سنا ہوگا، حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ کون عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ؟ وہ عمر فاروق اعظم رضی اللہ جن کی 22 مربع میل پر حکومت تھی۔ پیارے محترم اسلامی بھائیوں، اب ان کی شادی کا واقعہ انہوں نے جو اپنے لڑکے کی وہ پھر کبھی بتائیں گے، آخری بات کو سماعت فرما دیجئے۔ چنانچہ کیا ہوتا ہے، مدینہ شریف میں کیا ہوتا ہے، زلزلہ آ جاتا ہے۔ جب زلزلہ آ جاتا ہے لوگ پریشان ہو جاتے ہیں، لوگ جب پریشان ہو جاتے ہیں لوگ پریشانی کے عالم میں ہوتے ہیں۔ چنانچہ پریشانی کے عالم میں کیا ہوتا ہے، سارے لوگ اکٹھا ہوتے ہیں، جمع ہوتے ہیں۔ اکٹھا ہونے کے بعد کیا ہوتا ہے، حضرت امیر المومنین عمر خطاب کی بارگاہ میں حاضری دیتے ہیں، عرض کرتے ہیں یا امیر المومنین اس وقت مدینے میں زلزلہ آ گیا ہے، زلزلہ آ گیا ہے، بھوکمپ آ گیا ہے، مکان گر رہے ہیں، لوگ پریشان
परेशान हो रहे हैं, जलजला बहुत ज्यादा सख्त है, लोगों के मकान गिरते जा रहे हैं, लोग परेशान हो रहे हैं। किसके पास गए? अमीरुल मोमिनीन उमर खत्ताब की बारगाह में जाते हैं। जब जाते हैं लोग अपनी अपनी फरियाद को पेश करते हैं। चुनांचे हजरत उमर फारूक आजम आते हैं। आने के बाद जमीन पर एक मर्तबा ठोकर मारते जमीन को, और ठोकर मारने के बाद अपनी जबान से इरशाद फरमाते हैं, ऐ रही गैया के नेमत नगर के सुन्नी सैयुल अकीदा मुसलमानों, इस जुमले को अपने दिल के दरीचे में उतार लीजिए। हजरत सैयदना उमर फारूक आजम ने अर्ज किया, ऐ जमीन, क्या मैंने तुझ पे अदल इंसाफ नहीं किया है? ऐ जमीन, अगर उमर ने तेरे ऊपर अदल इंसाफ किया है तो साकित हो जा, रुक जा। अगर इंसाफ नहीं किया है तो जलजला आ रहा तो आने दो। इतना जुमला बोलना था सैयदना उमर फारूक आजम ने मदीने शरीफ में जैसे ही जमीन पे ठोकर मारी और ये फरमाया, ऐ जमीन, क्या मैंने तेरे ऊपर अदल इंसाफ नहीं किया? जैसे ही जमीन ने ये जुमला सुना, ठहर जाती है, जलजला खत्म हो जाता है, सुकून आ जाता है। अपने रहबर की ताबेदारी करने आज कैसे हुक्मरान है, कैसे लोग हैं, क्या से क्या कर रहे हैं? गरीबों के खूनों को चूस लेते हैं, फिर सोचते हैं हमारी जबानों में तासीर पैदा हो जाए। आपने सुना होगा हजरत सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी रजी अल्लाह तआला अन्हु की बारगाह में एक हाकिम आया था, सोनो यानी अशरफिया लेकर के पेश की। हजरत सैयदना अब्दुल कादिर ने उस हाकिम के सामने उन अशरफियों को लिया, अपने हाथ से जैसे ही मुट्ठी से बंद किया, नचोड़ा, तो उन अशरफियों से जो सोने की थी उनसे खून जारी हो जाता है। अब्दुल कादिर फरमाते हैं, ये अशरफिया तुम्हारी नहीं है, बल्कि ये तो गरीबों का खून है जो तू जबरन लेकर के मेरी बारगाह में पेश करने आया है। आज हालात ऐसे हैं। अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में दुआ है, हमने मुख्तसर से वक्त में जो दी चंद